बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। अगर ये कहा जाए कि इस्लामाबाद के अंदर जो बैठी हुई हुकूमत है, क्या उसको हुकूमत भी कहना चाहिए या नहीं कहना चाहिए? अगर हुकूमत है तो इतनी नॉन सीरियस गवर्नमेंट मैंने नहीं देखी। आप इस वक्त अंदाज़ा ये लगाइए कि शहर इक़्तिदार के अंदर एक पूरा तमाशा लगा हुआ है, एक मजाक बना हुआ है। मेरे ख्याल पाकिस्तान के साथ कभी भी ऐसा नहीं हुआ। और तब्दीलियों की खबरें देने से पहले मैं आपको एक खबर देना चाहता हूँ कि कल हमें खबर आई थी कि आज कौमी सलामती कमेटी का इजलास होगा और कौमी सलामती कमेटी के इजलास के अंदर अहम उमूर के ऊपर फैसले किए जाएंगे। अब आप जानते हैं कि कौमी सलामती कमेटी इजलास कोई मेरा मतलब कि कोई मजाक नहीं है जिसमें आप ये कहें कि जनाब एक मामूल की नशिस्त है। कौमी सलामती कमेटी के अंदर आपकी नेशनल सिक्योरिटी के मामलात को डिस्कस करना होता है, आपकी फौजी क़यादत बैठती है, आपकी सिविलियन क़यादत बैठती है, यानी मुल्क की लीडरशिप बेसिकली बैठती है। लेकिन अंदाज़ा कीजिए कि इजलास बुलाने का शौक़ होता है, मीडिया में खबरें जारी करवाने का शौक़ होता है, अगली चीज़ों का पता नहीं होता। हम न्यूज़ का दावा यह है कि कौमी सलामती कमेटी का जो आज होने वाला इजलास है उसको फ़िलहाल मुलतवी कर दिया गया है। और वजह क्या है जी? शहबाज शरीफ ने टर्की जाना है, तो उस वजह से भाई आपको पहले पता नहीं था कि आपने टर्की जाना है? आखिरी बार भी जब कौमी सलामती कमेटी का इजलास हुआ था तो पहले एक बार मुलतवी हुआ, फिर चंद दिन के बाद हुआ। तो कम से कम कुछ अहम फोरम्स को, कुछ अहम चीज़ों को तो सीरियस ले ले, उसको तो अपनी पीडीएम की तरह या अपने जो सियासी फैसले हैं उसकी तरह ये काम न करें। और इस इजलास के अंदर जनाब आसिम मुनीर, वफाकी वज़रा, इंटेलिजेंस एजेंसी के सरबराह जो हैं उन्होंने वहाँ पे शरीक होना था। लेकिन कल खबरें भरपूर चली टीवी के ऊपर और आज जाहिर है वो मुलतवी कर दिया गया है। तो अब एक लिहाज से मतलब ये है इस गवर्नमेंट की नॉन सीरियसनेस का अंदाज़ा आप लगा लीजिए। एक और ख़बर आपको दे देता हूँ जिससे आपको अंदाज़ा होगा कि गवर्नमेंट मौजूदा हमारी कितनी सीरियस है और कितनी उसकी बात सुनी जा रही है। खबर यह है कि आप जानते हैं कि शहबाज शरीफ ने IMF की MD को कॉल की थी और उनसे कहा था कि आपने ये जो $6 अरब की शराइत है उसमें नरमी कर दें, मेहरबानी करें। और पाकिस्तान ने अपने आने वाले बजट के जो फिगर्स हैं वो भी उनके साथ शेयर किए थे। अब आज शहबाज राना साहब ने एक्सप्रेस ट्रिब्यून के अंदर ये बताया है कि IMF ने $6 अरब के लिए शराइत में नरमी की पाकिस्तानी दरख्वास्त को मुस्तरद कर दिया है। कहने का मतलब ये है कि ये जो कहा जा रहा है जी पाकिस्तान ने गैर मुकम्मल प्रोग्राम को, नामुकम्मल प्रोग्राम को यहीं पे ख़त्म करने का फैसला किया, वो हमारी तरफ से नहीं है। आयशा गौस बख्श पाशा का भी यही दावा है, बाकी बहुत सारे लोग काबीना के दावा कर रहे हैं कि शहबाज शरीफ की जो दरख्वास्त है उसको मुस्तरद कर दिया गया है। उन्होंने कहा है कि हम इसमें किसी भी किस्म की कोई तब्दीली नहीं करेंगे और उन्होंने MD से बात की लेकिन इदारे ने फ़िलहाल उनकी बात नहीं सुनी। अब आप इससे अंदाज़ा लगा लीजिए कि हम पाकिस्तान को किस नहज के ऊपर पहुंचा चुके हैं कि माजी के अंदर जब भी ऐसा होता था कि अगर स्टाफ लेवल एग्रीमेंट नहीं हो रहा होता था, चीज़ें फंसी हुई होती थी, तो पाकिस्तान का वज़ीर आज़म IMF की MD को कॉल करता था तो कोई ना कोई बात सुन ली जाती थी। ये कैसी बात है कि एक मुल्क का वज़ीर आज़म एक बैंक की कहेंगे मॉनेटरी फंड की मैनेजिंग डायरेक्टर को कॉल करता है और वो उसको भी कोई एक्सेप्ट करने को तैयार नहीं है। उसकी वजूहात वही हैं, वो मैंडेट नहीं है, वो कबूलियत अवाम के अंदर नहीं है। लेकिन जाहिर है कि उन सब चीज़ों का बोझ जो है वो अवाम के ऊपर डाला जाएगा और किसी भी तौर पे जो असल मसला है उस मसले के हल की तरफ, यानी जिसको आप ये कहना चाहते हैं इलेक्शंस की तरफ नहीं जाया जाएगा। हम क्या करेंगे? हम ये करेंगे कि यहाँ पे जो अपने लोग हैं उनके घरों के ऊपर पुलिस रेड करेंगे, उनके घरों में तोड़ फोड़ करेंगे, उनको गिरफ्तार करेंगे, उनको जेलों में डालेंगे। अब मुराद सईद हैं, रात को सवात के अंदर उनके घर के अंदर पुलिस दाखिल हुई, वहाँ पर छापा मारा गया और लेकिन उनकी गिरफ्तारी जो है वो रात को नहीं हो सकी। कुछ ऐसी ही बात आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर आई। शहजाद अकबर जो एहतसाब के मुशीर थे इमरान खान के दौर में, उनके भाई की बाजियाबी से मुतल्लिक केस था जिस पे इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कहा पुलिस रेंजर्स यूनिफॉर्म में बंदे उठ रहे हैं, किसी को परवाह नहीं है। उनके मुताबिक अगर बंदा बाजियाब ना हुआ तो जज साहब ने कहा कि वो वजीर आजम को बुलाएंगे, लेकिन मजाल है कि किसी के कान के ऊपर जूं तक रीखती हो। अब अंदाजा कीजिए कि वो एक्टिविस्ट हैं कराची से, जबरान नासिर। रात को उनकी अहलिया जो है उन्होंने बताया कि 15-20 लोग थे और उन 15-20 लोगों ने गाड़ी को रोका और उसमें से वो उसको ले गए हैं। लेकिन हमारे जो ह्यूमन राइट्स के लोग हैं, जो लेफ्ट के लोग हैं, रात से वो बहुत बोल रहे हैं
میں یہ سمجھتا ہوں کہ جبران ناصر صاحب کو اگر کسی غلط طریقے سے یا غلط مقدمے کے اندر یا اس طرح لے جایا گیا تو یہ غلط ہے، ان کو کورٹ آف لاء کے اندر پروڈیوس کیا جانا چاہیے اور ان کا فیئر ٹرائل ان کا رائٹ ہے. لیکن ہماری یہ اشرافیہ اپنے اوپر بہت خام بولتی ہے. رات سے آپ دیکھ لیجئے جرنلسٹ بول رہے ہیں، ایکٹیوسٹ بول رہے ہیں، بہت سارے لوگ بول رہے ہیں، لیکن جب پچھلے 1-1.5 مہینے یا چند مہینوں سے جو کچھ ہو رہا ہے پاکستان کے اندر، اس کے اوپر ان سب کے منہ سلے ہوئے تھے. یہی بات ہے کہ جب آپ کے مخالف ہے جس سے آپ اتفاق نہیں کرتے اس کے ساتھ ہو رہا ہوتا ہے تو اس کا ہرگز مطلب یہ نہیں ہوتا کہ آپ کے ساتھ نہیں ہوگا. ہوتا ہے، چراغ سب کے بجھیں گے، ہوا کسی کی نہیں ہے. ایک خبر اور آپ کو دے دیتا ہوں، اور وہ خبر ہے جہانگیر ترین اور نواز شریف سے متعلق. چونکہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ نواز شریف اس وقت پریشانی کا شکار ہیں کہ ان کے ساتھ یہ کیا ہو رہا ہے، ہر چیز تو ان کی جیب سے نکالی جا رہی ہے. جہانگیر خان ترین اپنی نئی پارٹی بنانے کی کوشش کر رہے ہیں، اور نئی پارٹی ظاہر ہے کہ اگر وہ نواز شریف کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں تو نواز شریف ان کو کہاں سے ووٹ دیں گے. نواز شریف کا ووٹ لینا ہے، تحریک انصاف کا ووٹ لینا ہے، یہ ایک الگ کنفیوژن اپنی جگہ پہ موجود ہے. اب خبریں یہ ہیں کہ جہانگیر خان ترین نے لندن جانے کا فیصلہ کیا ہے، جہاں پہ وہ نواز شریف سے ملاقات کریں گے، اور اس ملاقات کے دوران وہ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کی بات کریں گے. یعنی آئندہ جو الیکشن آ رہا ہے اس میں جو ان کا گروپ ہے اس میں سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہو سکے. چلیں، آپ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کی کیوں بات کرتے ہیں؟ آپ یوں کریں کہ آپ جناب وہ ان کی طرف سے الیکشن لڑ لیں، مسلم لیگ نون کے ٹکٹ کے اوپر الیکشن لڑ لیں، تاکہ یہ بات بھی آپ کی تسلی ہو جائے کہ نہیں جناب یہ تو کم از کم جو ہے وہ شکوہ نہیں تھا کہ ہم اس طرح سے ہار گئے. اب اگلی خبر سن لیجئے. آپ جانتے ہیں کہ تحریک انصاف کی جو خواتین ہیں ان کو جیلوں میں بند کیا گیا، جس میں طیبہ راجہ ہیں، جس میں صنم جاوید ہیں، اور بہت سارے نام اس طرح عالیہ حمزہ لیے جا سکتے ہیں. آج ان خواتین کو انسداد دہشت گردی عدالت کے اندر جو ہے وہ پیش کیا گیا، اور وہاں پہ ان سے یہ سوال ہوا، چونکہ بہت زیادہ اسپیکولیشنز ہیں. تو میں یہ جو بی بی سی نے رپورٹ کیا وہ بھی آپ کو سنا دیتا ہوں، اور الفاظ جو انہوں نے بولے وہ بھی آپ کو بتا دیتا ہوں. انہوں نے کہا جیل میں ہمارے ساتھ کوئی زیادتی نہیں ہوئی، ہمیں جیل میں رکھنا ہی زیادتی ہے کیونکہ ہم نے کچھ کیا ہی نہیں ہے، تو اس لیے ہمیں جیلوں میں نہیں رکھنا چاہیے تھا. اور اس موقع پہ عالیہ حمزہ جو سابق ایم این اے بھی ہیں، انہوں نے کہا کہ آدھی رات کو عورتوں کو گھروں سے اٹھا کر گھسیٹ کر لائے، اس سے زیادہ آپ عورتوں کی کیا تذلیل کریں گے. طیبہ راجہ کا کہنا تھا کہ دیکھیں اگر سوشل میڈیا اکاؤنٹ سے مسئلہ ہے تو سوشل میڈیا کے مقدمے دائر کریں. اس طرح کا سیاسی انتقام کا نشانہ بنانا تو ذرا ضروری نہیں ہے. لیکن وہ کیا کہتے ہیں پھر یہ خواتین وہاں پہ بات کرتی ہوئی پریزن وین کے اندر بھی کہ ان کا ہمارے اب تو ہم نے جیلیں کاٹ لی ہیں، اب تو ہم نے جیلیں بھگتا لی ہیں، پھر ان کا یہ سب بھاگ جائیں گے. تو انہوں نے اب خواتین نے خود بول کے بتا دیا ہے، تو میرا خیال ہے اس چیز کو یہاں پہ ہمیں وائنڈ اپ کر دینا چاہیے. دوسری جانب عمران خان جو ہیں وہ آج پیش ہوئے وہاں پہ لاہور ہائی کورٹ کے اندر. ضلع شاہ والا جو کیس ہے اس کے اندر ان کی عبوری ضمانت کے اندر توسیع ہو گئی ہے، اور اس موقع کے اوپر جو صنم جاوید ہیں ان کی صاحبزادی جو ہے وہ بھی ملی عمران خان سے، اور صنم جاوید کی والدہ بھی عمران خان سے ملی، اور عمران خان نے ان کو کہا کہ آپ نے ان کو حوصلہ دینا ہے. تو یہ اس وقت ڈیولپمنٹس ہیں، اور خان صاحب آج بھی عدالت میں جب گئے تو بھرپور رش ان کے آس پاس دیکھنے کو ملا، چونکہ وکلاء ہیں اور آج جمعے کا دن بھی ہے. تو لاہور ہائی کورٹ کے اندر پنو صاحب کی عدالت کے اندر وہ پیش ہوئے ہیں. لیکن تحریک انصاف کی جو خواتین ہیں ان کو انسداد دہشت گردی عدالت کے اندر پیش کیا گیا ہے. خبریں یہ ہیں کہ ان کی شناخت ہو گئی ہے، مبینہ طور پہ کہا گیا ہے کہ جن جن مقدمات کے اندر ان کو گرفتار کیا گیا ہے تو وہ اس میں شناخت ہو گئی ہے. شناخت ہونے کے بعد اب اگلا جو کام ہے، یعنی کسی کو چالان کرنا یا اس کو مقدمے کے اندر اب ٹرائل کی طرف لے کے جانا. اطلاعات یہ بھی ہیں کہ شاید ان کو ملٹری کورٹ کے اندر یا ملٹری ایکٹ کے اندر جو ہے وہ ٹرائل کیا جائے گا. تو یہ اس حوالے سے ایک اہم ڈیولپمنٹ ہوگی کہ خواتین کو کرنا پھر، کیونکہ ماضی قریب کے اندر یہ چیزیں اس طرح کی ہمیں نظر نہیں آتی. تو یہ اب تک کی اپڈیٹس تھی. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.